watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. हम दुआ के ताल्लुक़ से सीख रहे हैं और इसी सिलसिले को कंटिन्यू करेंगे। मैं ये ईमान रखता हूँ कि ये हमारी ज़िंदगियों में असर करेगा और हम इसके सबब से खुदा की रफ़ाकत में बढ़ेंगे। सो पहला यूहन्ना का ख़त उसका 5वां बाब और उसकी 14 से 15वीं आयत की तिलावत को सुनेंगे। खुदावन के कलाम में यूं लिखा है, और हमें जो उसके सामने दलेरी है उसका सबब ये है कि अगर उसकी मर्जी के मुआफ़िक कुछ मांगते हैं तो वो हमारी सुनता है। और जब हम जानते हैं कि जो कुछ हम मांगते हैं वो हमारी सुनता है, तो ये भी जानते हैं कि जो कुछ हमने उससे मांगा है वो पाया है। आमीन। सो इस वर्स में बड़ा वाज़िया है कि जो कुछ हम उसकी मर्ज़ी के मुआफ़िक मांगते हैं, वी आर श्योर कि वो हमारी सुनता है और हमने उसका जवाब जो है वो पाया भी है। तो किसी ने मुझसे सवाल किया, हम कैसे जान सकते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक हैं, कौन कौन सी ऐसी ज़रूरतें हैं जो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक है जिसके लिए हम दुआ करते हैं। तो इसका इजी आंसर ये है कि हम बाइबल को पढ़ें। एवरी डे हम बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करें, हम खुदा की नेचर को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें, हम कोशिश करें खुदा को जानने की। जब हम किसी को जान जाते हैं तो फिर उसकी मजाज और उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हम मांग सकते हैं। सो खुदा को जानने के लिए बाइबल को सुनना, बाइबल को पढ़ना, बाइबल का मुतालिया करना, बाइबल को अंडरस्टैंड करना जो है वो ज़रूरी है। तो इसका आंसर क्या है? वी शुड रीड बाइबल। हमें हर रोज़ बाइबल पढ़नी चाहिए। एक गीत भी है, रीड योर बाइबल एंड प्रे एवरी डे। हर रोज़ हमें बाइबल पढ़नी चाहिए और हर रोज़ जो है वो हमें दुआ करनी चाहिए। सो एवरी डे। सो इसका आंसर क्या है? हमें हर रोज़ जो है वो बाइबल को पढ़ना है। फिर हम खुदा की कुदरत को अंडरस्टैंड कर सकते हैं, फिर हम जान सकते हैं कि खुदा की मर्ज़ी क्या है। सेकेंडली, वी नीड टू अंडरस्टैंड, आज हम इसी फरिश्त को कि खुदा की मर्ज़ी क्या है, खुदा की अंडरस्टैंडिंग क्या है, हम क्या उससे मांगे, खुदा क्या चाहता है कि हम उससे मांगे, हम इसका मुख्तसर मुतालिया करेंगे। मैं सब कुछ नहीं बता सकता कि खुदा क्या चाहता है आपकी ज़िंदगियों में, क्योंकि हर एक की ज़रूरत फ़र्क है, हर एक की शिद्दत जो है वो फ़र्क है और वो किस ईमान से मांग रहा है वी डोंट नो। लेकिन हम बाइबल का मुतालिया करके कुछ चीज़ों के बारे में जान सकते हैं कि क्या ज़रूरी है जिसके बारे में बाइबल हमें बताती है, हमें क्या मांगना चाहिए। तो पहले मैंने आपको बताया कि हमें बाइबल पढ़ेंगे तो हम जान जाएंगे कि खुदा क्या चाहता है हम मांगे, और आज हम इसी के मुतालिक जो है वो बाइबल मुकद्दस में से मुतालिया करेंगे। लेकिन हमें याद रखना है, अभी पिछले मंगल ही मैंने आपको रिमाइंड करवाया गलती, कसूर, खता, बदी और गुनाह में क्या फ़र्क है। ये चारों जो हैं इनकी क्या डेफिनेशन है, इनकी क्या अंडरस्टैंडिंग है। और आज मैं आपके सामने ये रखना चाहता हूँ कि गुनाह के अंदर भी दो किस्में हैं। एक गुनाह जो है वो हमें मौत तक ले जाता है, एक गुनाह हमें कहाँ तक ले जाता है? मौत तक। और एक गुनाह है, हर गुनाह की सज़ा मौत है। फर्स्ट अंडरस्टैंड इट, हर गुनाह की सज़ा क्या है? मौत है। लेकिन कुछ गुनाह ऐसे हैं कि हम मौत की तरफ जा रहे हैं कि उसके बीच में एक रुकावट आ सकती है, उस बहाव को, उस चाल को रोक सकती है और हमें मौत से बचा सकती है। वो यीशु मसीह का फिदिया है, उसका कफ़ारा है। जब हम उसे कबूल कर लेते हैं, चाहे हमने गुनाह किए हों, जब हम माफ़ी मांग लेते हैं तो हम मौत की तरफ नहीं जाते,
ہمارا سفر موت کی طرف نہیں جاتا بلکہ وہ رک جاتا ہے. لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں اور وہ اس میں سے یہ گناہ ہے جب ہم یسوع کو قبول نہیں کرتے, پھر وہ گناہ ہمیں کس طرف لے جاتے ہیں؟ موت کی طرف, اور پھر ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا. اسی چیپٹر کی ہم 16ویں 17ویں اور 18ویں آیت بھی پڑھیں گے. اگر کوئی اپنے بھائی کو ایسا گناہ کرتے دیکھے جس کا نتیجہ موت نہ ہو تو دعا کرے, خدا اس کے وسیلہ سے زندگی بخشے گا. انہی کو جنہوں نے ایسا گناہ نہیں کیا جس کا نتیجہ موت ہو. گناہ ایسا بھی ہے جس کا نتیجہ موت ہے. اس کی بابت دعا کرنے کو میں نہیں کہتا. So you say it, ہر گناہ کے خلاف جو ہے اس چیپٹر میں بتایا گیا کہ آپ دعا کر سکتے ہیں. کسی کا کیسا بھی کیوں نہ گناہ ہو, آپ دعا کریں کہ خدا اسے معاف کرتا ہے. لیکن وہ گناہ جس کا رزلٹ جو ہے موت ہے, اس کے لیے دعا کا کوئی فائدہ نہیں. اور ایسا کون سا دنیا میں گناہ ہے جس کا نتیجہ جو ہے موت ہے, اور وہ یسوع مسیح کو نگلیکٹ کرنا ہے. وہ گناہ یسوع مسیح کو رد کرنا ہے. جو کوئی یسوع مسیح کو رد کرتا ہے, اس گناہ کی سزا جو ہے وہ جہنم ہے, موت ہے. جس کسی نے یسوع کو قبول نہیں کیا وہ موت میں جائے گا, ابدی موت میں. یسوع مسیح ہی دروازہ ہے. یہی بائبل مقدس کی تعلیم ہے, یہی انڈرسٹینڈنگ ہے. اور اس نے کہا کہ کوئی بھی میرے بغیر باپ کے پاس داخل نہیں ہو سکتا, باپ تک پہنچ نہیں سکتا. صرف یسوع دروازہ ہے, صرف یسوع ہی دروازہ ہے, صرف یسوع ہی کفارہ ہے, صرف یسوع ہی راستہ ہے, صرف اس کے وسیلہ سے ہم جا سکتے ہیں. اور ایک ہی دروازہ, اگر ہم نے اس کو بھی رد کر دیا ہے تو پھر اس گناہ کا جو رزلٹ ہے, نتیجہ ہے, وہ موت ہے. اس کے علاوہ کوئی اور رزلٹ نہیں ہے. ایک اور جگہ پر ہمیں نظر آتا ہے کہ حنانیہ اور سفیرہ نے پاک روح سے جھوٹ بولا اور ان دونوں کی کیا ہو گئی؟ موت ہو گئی. اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی ہمیں نظر آتا ہے جہاں جہاں نافرمانی ہوئی وہاں پر موت ہوئی. سو کچھ گناہ ایسے ہیں جن کی سزا, جن کا رزلٹ کیا ہے؟ موت ہے. اور ان میں سے ایک گناہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, جب ہم یسوع کو بھی قبول نہیں کرتے. ایک شخص گناہ کر رہا ہے لیکن وہ جانتا ہے کہ یسوع دروازہ ہے, وہ جانتا ہے کہ یسوع راستہ ہے. اگر وہ قبول نہیں کرتا اسے تو وہ آسمان پر نہیں جائے گا, اس کی سزا کیا ہوگی؟ موت ہوگی. اسی طرح جو دعا ہے وہ بھی یسوع مسیح کے نام میں ایکسیپٹ کی جاتی ہیں, سنی جاتی ہیں. تو ہمیں انڈرسٹینڈ کر رہا ہے کہ ہر دعا جو ہم یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں, کیونکہ اس نے کہا جو کچھ تم میرے نام سے باپ سے مانگو گے وہ تمہیں دے گا. جو کچھ. سو کئی مرتبہ ہم جو کچھ سے مراد جو ہے وہ انسانی نیت بھی لے لیتے ہیں, اپنی مرضیاں بھی لے لیتے ہیں, ہم اپنی چوائسز رکھ لیتے ہیں. لیکن اس کے باوجود یسوع مسیح ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمیں باپ کی مرضی کو پورا کرنا جو ہے وہ ضروری ہے. سو نمبر 1, پہلی بات جو بائبل کی ٹیچنگ ہے, پہلی بات جو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنی ہے, ہم کیا مانگے, خدا کی کیا مرضی ہے. یہ بہت اہم بات ہے. خدا کی کیا مرضی ہے, میں کیا دعا کروں. اپنی دعا میں روز آپ کیا شامل کریں؟ نمبر 1, خدا کی بادشاہت کو, اس کی کنگڈم کو. آپ کی بہت سارے مسائل ایزی ہو جائیں گے, ایزی ہو جائیں گے, ایزی ہو جائیں گے. بعض اوقات ہمیں لگتا ہے کہ چیزوں کا حل جو ہے وہ ہمارے لیے ایزی ہے. مثال کے طور پر ہم جو ہے وہ درخت کا پھل مانگتے ہیں اور وہ شاید ہماری ون ٹائم ضرورت کو پورا کر سکتا ہے. بہت سارے لوگ شفا پا کے بھی بیمار ہو سکتے ہیں. بہت سارے لوگ جن کے اندر سے بدروح نکلی ہے ان کے اندر واپس آ سکتی ہے, وہ اپنے ساتھ اور بدروحوں کو بھی لا سکتی ہے. بہت ساری بیماریاں جو دعا سے ختم ہوئی ہیں دوبارہ کوئی اور بیماری بھی لگ سکتی ہے, کچھ اور بھی مسئلہ ہو سکتا ہے.
ایک جادو کو آپ نے دعا سے ختم کیا، ممکن ہے آپ دعا نہ کریں، کوئی اور قسم کا جادو پھر چل جائے، کوئی اور مسئلہ ہو جائے۔ کچھ لوگ ایک مسئلے کے لیے چرچ آتے ہیں اور پھر چرچ کو چھوڑ دیتے ہیں، پھر گیپ لیتے ہیں، اور پھر جب کوئی نیا مسئلہ ہوتا ہے پھر نئے مسئلے کے ساتھ چرچ میں آ جاتے ہیں۔ وہ انتظار کرتے ہیں کہ مسئلہ انہیں چرچ میں لے کے جائے، بیماری انہیں چرچ میں لے کے جائے، تنگی انہیں چرچ میں لے کے جائے۔ اگر آپ پر ابلیس حملہ آور ہوا ہے، اگر اس نے آپ پر وار کیا، آپ کو چوٹ لگی ہے، زخم لگا ہے، اگر آپ کسی جادو ٹونے کے سرزد میں آ گئے ہیں، اگر آپ آپ کو انڈیکیٹ ہوا ہے، آپ کو نشاندہی ہو گئی ہے کہ آپ دوبارہ کسی مسئلے میں پھنس گئے ہیں، تو اس کا مطلب آپ خالی تھے، اس کا مطلب یہ ہے آپ مسح میں نہیں تھے، اس کا مطلب آپ دعا کے اس رخ میں نہیں تھے۔ میں نے کئی مرتبہ کہا کہ ایک کوئلہ جو ہے وہ تنہا ہوتا ہے، اس کی ہیٹ، اس کا سیک زیادہ نہیں ہوتا، لیکن جب بہت سارے کوئلے ملتے ہیں تو اس کی ہیٹ، اس کی تپش بڑھ جاتی ہے، اس کا سیک بڑھ جاتا ہے۔ بائبل میں پالوس رسول کہتا ہے ایمانداروں کو جمع ہونے سے باز نہ ہو۔ جب ہم جمع ہو کر دعا کرتے ہیں تو ہماری قوت بڑھ جاتی ہے، ایمانداروں کی قوت بڑھ جاتی ہے، اور جب ایماندار مل کر دعا کرتے ہیں تو پھر ہم ایمان میں ایک ہوتے ہیں۔ جب ہم آمین کہتے ہیں تو ہم ایمان میں ایک ہوتے ہیں۔ جب ہم مل کر دعا کرتے ہیں ہمارا زور بڑھ جاتا ہے، ہماری درخواستیں بڑھ جاتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہماری زیادہ تعداد دیکھ کر خدا اتر آتا ہے۔ بائبل میں تو لکھا ہے جہاں ایک یا دو میرے نام سے جمع ہو میں ان کے درمیان موجود ہوتا ہوں۔ لیکن ہم ایک دوسرے کے لیے حوصلہ بنتے ہیں، ہمارا ایمان ایک دوسرے کے ساتھ شیئر ہوتا ہے، ہم سب ایمان میں ایک ہو جاتے ہیں اور ہم ابلیس کو یونائٹڈ ہو کر برباد کر سکتے ہیں، ہم اس کو تہس و نہس کر سکتے ہیں۔ But we need to understand it کہ کئی مرتبہ لوگ جو ہیں وہ درخت کو نہیں لینا چاہتے، وہ پھل کو لینا چاہتے ہیں، وہ پھل کو لینا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کو سیب کی ضرورت ہے تو آپ یہ کہیں گے مجھے سیب کا درخت نہیں، مجھے صرف ایک سیب چاہیے۔ کئی مرتبہ ہم آ کر ایک قسم کی شفا لے جاتے ہیں لیکن شافی کو لے کر نہیں جاتے ہیں، شافی کو اپنے ساتھ نہیں رکھتے ہیں۔ ہم تندرست ہو کر بھی اس کے ساتھ وقت بسر کرنا نہیں چاہتے، تب ہمیں چرچ آنا تکلف لگتا ہے۔ لیکن اگر طوفان بھی ہو، باہر جو ہے سڑکوں پر پانی بھی ہو، آپ کے گھر میں سے کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے، خدا نہ کرے ایسا ہو، اگر ہو جائے تو پھر آپ نہ پانی دیکھیں گے، نہ لائٹ دیکھیں گے، نہ مشکل دیکھیں گے، آپ نکل آئیں گے، کیونکہ آپ سمجھیں گے کہ اس کی جان بچانا ضروری ہے۔ بائبل کو لینا، یسوع مسیح کو لینا، یہ جان زندگی کا معاملہ ہے۔ کیونکہ جب ابلیس کسی شخص کو خالی دیکھتا ہے، جب وہ دیکھتا ہے کہ اس کے پیچھے دعائیں نہیں ہیں، اس کے ساتھ مسح شدہ ہاتھ نہیں ہے، اس کے ساتھ روح القدس کی جنبش نہیں ہے، تو وہ حملہ کرتا ہے۔ ہمیں ہر وقت اس کے ساتھ رہنا چاہیے۔ آپ نے کئی مرتبہ آزما کے دیکھا ہوگا، آپ جیسے دعائیں شروع کرتے ہیں آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں، بیماریاں ٹھیک ہو جاتی ہیں، تنگیاں چلی جاتی ہیں، تو ہم دعا کرتے ہی کیوں نہیں رہتے کہ تنگی آئے نہ، مشکل آئے نہ، اور اگر آ جائے تو ہم اس پر غالب آ سکیں، ابلیس کبھی بھی ہم پر حملہ آور نہ ہو۔ اب یاد رکھیں کہ بدروہیں بڑی ضدی ہوتی ہیں، ابلیس بہت ضدی ہوتا ہے، یہاں تک کہ اگر آپ 26 سال کے تھے اور آپ نے نجات پائی ہے اور آپ میں سے بدروہیں نکل گئی ہیں اور اب آپ 62 سال کے ہو گئے ہیں یا 65 سال کے ہو گئے ہیں یا 70 سال کے ہو گئے ہیں، تو وہ بدروہیں ابھی بھی واچ کرتی رہتی ہیں، وہ ابلیس ابھی بھی واچ کرتا رہتا ہے، وہ انتظار کرتا ہے، وہ ضدی ہے، اور آپ آخری لمحہ پر بھی بستر پر ہوں گے اور آخری سانسیں بھی ہوں گی، تو بدروہیں اور ابلیس اس وقت بھی چاہیں گی کہ آپ کا ایمان کمزور ہو جائے اور وہ آپ میں داخل ہو جائیں اور آپ کو جہنم کی طرف لے جائیں۔ اس لیے وہ کہتا ہے اگر تم جان دینے تک وفادار رہوگے تو تمہیں زندگی کا تاج ملے گا۔ آپ شاید میرے اس جملے کو سن کر آپ یہ سوچتے ہو یہ تو بہت مشکل عمل ہے۔ کیا خدا کے پاس روز آنا مشکل عمل ہے؟ کیا عبادت کرنا بہت مشکل عمل ہے؟ یہ ہماری سانسوں کی طرح ہے۔ کیا آپ کو سانس لینا مشکل لگتا ہے؟ کیا آپ کو تکلف لگتا ہے؟ اسی وقت لگتا ہے جب آپ کا سانس نہ نکلے۔ اس سے پوچھے جس کا سانس نہیں نکلتا۔ خدا کے ساتھ رہنا، اس کی رفاقت ہمارے لیے سانس لینے کے برابر ہی ہے۔ ہم کیوں نہ اس کے ساتھ ٹائم بسر کریں، ہمیں یہ مشکل نہیں لگنا چاہیے، یہ ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ سو پہلی بات جو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنی ہے،
آپ بادشاہی میں سے ایک چیز اٹھا کر نہ جائیں, ایک چیز اٹھا کر نہ جائیں. آپ جس ایمان کے ساتھ آئیں اس ایمان کا جواب ملے گا. اگر آپ شفا کا ایمان لے کر آئیں آپ کو شفا ملے گی. اگر آپ معجزے کا ایمان لے کے آئیں آپ کو معجزہ ملے گا. اگر آپ اولاد کا ایمان لے کے آئیں آپ کو اولاد ملے گی. اگر آپ روح بچانے کا ایمان لے کے آئیں آپ کو روحوں کا بوجھ ملے گا. اگر آپ ایمان لے کے آئیں کہ آپ کو خدا ملے تو آپ کو خدا ملے گا. آپ جیسا ایمان لائیں آپ کو ویسا جواب خدا دے گا. لیکن سب سے اچھا ایمان یہ ہے کہ ہم خدا کو ہی لے جائیں, ہم خدا کو ہی پہن لیں. بالکل یعقوب کی طرح کہیں کہ تو میرے ساتھ جائے گا تو میں جاؤں گا, تو مجھے برکت دے گا تو میں جاؤں گا, تو مجھے بحال کرے گا تو میں بحال ہوں گا. اس لیے جب شاگردوں نے کہا کہ ہمیں دعا کرنا سکھا تو یسوع مسیح نے صرف انہیں شفا نہیں سکھائی. شاگرد تو یسوع کی زندگی میں شفا دیکھ رہے تھے. شاگردوں نے تو یسوع کی زندگی میں اندھے کی آنکھیں کھلتے دیکھی تھی. انہوں نے کوڑیوں کو پاک صاف ہوتے ہوئے دیکھا تھا. انہوں نے لنگڑوں کو چلتے ہوئے دیکھا تھا, مردوں کو زندہ ہوتے ہوئے دیکھا تھا. کسی شاگرد نے یہ نہیں کہا کہ مجھے مردہ زندہ کرنا سکھا دے, یسوع جی مجھے شفا دینا سکھا دے, مجھے نبوت کی نعمت دے دے. کلیسیا میں ایک ایک ٹکڑے کی دعا ہو رہی ہے. ہم ٹکڑے مانگ رہے ہیں, ٹکڑے. اس عورت نے کہا کہ وہ مالکوں کی میز سے جو ٹکڑے گرتے ہیں اسے دے دیا جائے. اور یسوع مسیح نے یہ بات جو ہے وہ اس کو سٹرینجلی انڈرسٹینڈ کیا. اس نے کہا کہ یہ جو ہیں ٹکڑے یہ تو کتے کھاتے ہیں, لیکن لڑکوں کی روٹی جو ہے وہ پوری روٹی ہے, وہ پوری روٹی ہے, پوری روٹی ہے. معاف کیجئے کہ اس جملے کے لیے یہ تھوڑا سخت لہجے کا جملہ ہے. ہمیں جانوروں کی طرح ٹکڑے لینے خدا کی میز پر نہیں آنا چاہیے. وہ ہمیں ہمارے اپنے ساتھ بٹھا کر ہمیں پوری روٹی دینا چاہتا ہے توڑ کر, اور کہتا ہے یہ میرا بدن ہے یہ جو تمہارے لیے ہے, اور یہ وہ پیالہ ہے شکر گزاری کا, اسے لو. وہ ہمیں ہماری اپنی میز میں شامل کرتا ہے. لکھا ہے کہ وہ میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے, وہ میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے. کچھ لوگ صرف نمالہ لینے آئے ہیں, ایک برکی ایک نمالہ. وہ پورے سیر نہیں ہوں گے. وہ کہیں گے اچھا ادھی روٹی اتھو کھا لیں گے, وہاں سے کھا لیں گے, یہاں سے کھا لیں گے, ادھر کھا لیں گے, ادھر کھا لیں گے. یسوع مسیح آپ کو پوری روٹی دینا چاہتا ہے. سو اس کی بادشاہت پوری روٹی ہے. اس لیے شاگردوں کو وہ سکھا رہا ہے کہ جیسے تیری مرضی زمین پر بھی ہو. اس کی مرضی اس کی بادشاہت ہے, اس کی کنگڈم ہے. اور وہ سکھاتا ہے کہ میری دعا کرو کہ تیری بادشاہت آئے, تیری بادشاہت آئے. دعا کرو کہ بادشاہت آئے. ابھی ہم نے سوال سینچا تھا کہ کیا ہم خدا سے مانگے, تو جواب یہ بادشاہت مانگو. شاگردوں نے کہا میں مانگنا سکھا. اس نے سکھایا بادشاہت مانگو, بادشاہت مانگو. اپنے گھر میں بادشاہت مانگو, اپنے بچوں میں بادشاہت مانگو, اپنے چرچ میں بادشاہت مانگو. اس کی بادشاہت کو اپنی زندگی میں اپنے اندر اس کی بادشاہت مانگو. جب ہم بادشاہت مانگیں گے پھر بدروہیں نہیں آئیں گے, پھر جنات نہیں آئیں گے, پھر جادو نہیں چلے گا. کون یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ خدا کی بادشاہت پر جادو چل سکتا ہے؟ کوئی دعویٰ کر کے بتائے کہ خدا کی بادشاہت کے اندر بدروہیں داخل ہو سکتی؟ نو ون. جب ہمیں معلوم ہے کہ اس کی بادشاہت میں نہ کوئی افسون چلے گا, نہ فال کوئی چیز ہوگی, اور نہ ہی کوئی علم کارگر ہوگا, ہم پھر بھی اس کی بادشاہت نہیں مانگتے. جو ہمیں سکھایا گیا ہم وہ نہیں مانگتے ہیں. ہم ٹیلی ویژن مانگتے ہیں, ہم ویزا مانگتے ہیں, ہم پاسپورٹ مانگتے ہیں, ہم پیسہ مانگتے ہیں, ہم فریج مانگتے ہیں, ہم گاڑی مانگتے ہیں, ہم مختلف چیزیں مانگتے ہیں, لیکن بادشاہت نہیں مانگتے ہیں. ہمیں بادشاہت مانگنی ہے, ہمیں کنگڈم کو مانگنا ہے, ہمیں اس کی بادشاہت کو مانگنا ہے, ہمیں اس کی بادشاہت کو مانگنا ہے. اور اسے انڈرسٹینڈ کریں. متی کی انجیل 6 باب اور اس کی 25 سے 34 آیت کی اس تلاوت کو سنیے. اس لیے کہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اپنی جان کی فکر نہ کرنا. کیا نہ کرو؟ جان کی فکر. جو جان کی فکر کرتا ہے وہ بادشاہت نہیں مانگ سکتا. جو انسانی فکر رکھتا ہے وہ بادشاہت نہیں مانگ سکتا. وہ کہہ رہا ہے کہ فکر نہ کرو, اپنی جان کی فکر نہ کرو. یہ حکم ہے. جیسے لکھے چوری نہ کرنا, مائک ہے آپ کے پاس, چوری, نہ کرنا, بیگانے مال کا لالچ نہ کرنا. یہ حکم ہے, یہ 10 احکام ہے. اسی طرح لکھا ہے کہ اپنی فکر نہ کرنا. کیا لکھا ہے یہاں پر؟
अपनी जान की फिक्र अपनी ना जान की करना, फिक्र ना करना, ना करना। जैसे लिखा है चोरी, ना करना, झूठ, ना बोलना, इसी तरह लिखा है अपनी जान की फिक्र, ना करना, ये हुक्म है। अपनी जान की फिक्र, ना ये करना, हुक्म है। अपनी जान की फिक्र, ना ये करना। हुक्म है। दुआ करने के लिए खुदा ये मेथड दे रहा है, अपनी जान की फिक्र, ना करना क्योंकि कि क्या हम खाएंगे, क्या हम खाएंगे, हमारी जान में क्या शामिल है, क्या खाएंगे, और या क्या पिएंगे, हम मुस्तकबिल में सोचते हैं हम कहाँ से खाएंगे, हम क्या खाएंगे, क्या पहनेंगे, क्या पिएंगे, फिर और ना अपने बदन की कि और क्या बदन की भी पहनेंगे। फिक्र नहीं करना। हम बदन के बारे में भी सोचते हैं। बदन के सोचने वाले, अपनी जान की फिक्र करने वाले, उनकी दुआएं फर्क हैं। जो अपनी जान की फिक्र करते हैं, जो बदन की फिक्र करते हैं, उनकी दुआ फर्क है। उनकी दुआ बादशाहत को मांगने वाली दुआ नहीं है। फिर क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं? हवा के परिंदों को देखो कि ना बोते हैं, ना काटते, ना कोठियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज़्यादा कदर नहीं रखते? तुम में ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपनी उम्र में एक घड़ी भी बढ़ा सके? और पोशाक के लिए क्यों फिक्र करते हो? जंगली सोसन के दरख्त को गौर सो से ये देखो। किंगडम नेचर नहीं है। अगर आपको कपड़ों की फिक्र है, एवरी टाइम अगर आप कपड़ों के लिए बहुत अटेंशन रखते हैं, क्रिसमस पर क्या पहनेंगे, ईस्टर पर क्या पहनेंगे, बर्थडे पर क्या पहनेंगे, फलां इबादत में क्या, दिस नॉट अ किंगडम नेचर। फिर आप बादशाहत को मांगने वाले लोग नहीं हैं, आप सिर्फ मांगने वाले लोग हैं। सिर्फ आपने मांगना है, आप मांगते हैं। बेगर्स जो हर वक्त मांगते हैं, जिनको फिक्र है, आपने देखा है जो मांगने वाले हैं वो बादशाहत नहीं मांगते। मांगने वाला उनसे सोना मांग रहा है, पैसे मांग रहा है, वो कह रहे हैं ये नहीं है हमारे पास, लेकिन जो है वो हम तुझे देते हैं। कई मर्तबा लोग इससे नाराज हो जाते हैं, अगर आप उन्हें दुआ दें वो गुस्सा कर लेते हैं। वो कहते हैं पैसे दें, पैसा हमारी ज़रूरत है, खुराक हमारी ज़रूरत है। यीशु मसीह ने कहा कि इंसान सिर्फ रोटी से नहीं बल्कि हर उस बात से जीता रहेगा जो खुदा के मुंह से निकलती है। आपका रूहानी पेशवा बहुत अहम है, आप फिक्र ना करें। कुछ लोग इसलिए नाराज़ होते हैं उन्होंने वीज़ा नहीं लगवाया, कुछ लोग इसलिए नाराज़ होते हैं उन्होंने हमें पैकेज नहीं दिया, हमारे खाने की फ़िक्र नहीं की। ये चैरिटीज़ हैं, ये बुरी बात नहीं है। खादमाना रूह में हम एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, लेकिन इसका हिसाब किताब कम होगा, इसका ज़्यादा होगा कि क्या हमने रूहानी फ़िक्र की है, ये नहीं की। हमें आसमान पर जाना ज़्यादा ज़रूरी है, खुदा की बादशाहत को लेना ज़्यादा ज़रूरी है। फिर आगे क्या लिखा है? देखो वो किस तरह बढ़ते हैं, वो ना मेहनत करते हैं ना काटते हैं। तो भी मैं तुमसे कहता हूँ कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शानो शौकत के उनमें से किसी की मानिद मुलब्बस ना था। बस जब खुदा मैदान की घास को जो आज है और कल तंदूर में झोंकी जाएगी ऐसी पोशाक पहनाता है, तो ए कम अतका दो, तुम क्यों ना पहनाए गए। इसलिए फिक्रमंद होकर ये ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं, और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीज़ों के मोहताज हो। बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी राजबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीज़ें तुमको भी मिल जाएंगी। सो पहले तुम किसकी तलाश करो? सारी चीज़ें। किंगडम को। तो हमारा सवाल ये था, हम क्या मांगे? खुदा की मर्जी किस में है? किंगडम में, बादशाहत में। फिर आगे इसी लाइनों में लिखा है, बाकी अगर तुम्हें पहले उसकी बादशाहत मिल गई तो ये सारी चीजें भी तुम्हें मिल जाएंगी। पहले उसकी किंगडम है। तो मांगनी क्या है? बादशाहत। हमें दुआ करनी है उसकी बादशाहत के लिए। तो अपनी दुआ में इसको ऐड करें।
اس سے مانگنا شروع کریں. کس چیز کو؟ اس کی بادشاہت. اپنے ایریا کے لیے, اپنے علاقے کے لیے اس کی بادشاہت کو مانگیں. اپنے شہر کے لیے اس کی بادشاہت کو مانگیں. اپنے ملک کے لیے اس کی کنگڈم کو مانگیں. یہ چیزیں خود بخود نہیں ہوں گی. بادشاہت کس کی ہے؟ بادشاہت کس کی ہے؟ بادشاہت کس کی ہے؟ بادشاہت کس کی ہے؟ بادشاہ کون ہے؟ یسوع. بادشاہت کس کی ہے؟ یسوع کی. بادشاہ کون ہے؟ بادشاہت کس کی ہے؟ بادشاہ کون ہے؟ یسوع مسیح کمزور ہے کہ زور آور ہے؟ زور آور اپنی بادشاہت خود لانا چاہے لا سکتا ہے یا نہیں؟ لیکن وہ کہہ رہا ہے تم مانگو گے تو تمہیں ملے گی. یہ خود بخود نہیں آئے گی. بادشاہت خود بخود نہیں آئے گی. یہ مانگنی پڑے گی. جیسے روٹی مانگتے ہیں, جیسے انصاف مانگتے ہیں, جیسے بیماری کے لیے شفا مانگتے ہیں, جیسے کینسر ہو جائے تو پھر رو رو کے دعا کرتے ہیں, جیسے کوئی قید میں چلا جائے, ابو پکڑا جائے تو ہم روزے رکھتے ہیں کہ وہ چھڑایا جائے. کون خدا کی بادشاہت کے لیے روتا ہے؟ کون خدا کی بادشاہت کے لیے روزے رکھتا ہے؟ کون مانگتا ہے آنسوؤں کے ساتھ کہ اس کی بادشاہت آئے؟ کون تڑپتا ہے اس کی بادشاہت کے لیے؟ ہم اسے ضروری نہیں سمجھتے. ہم ضروری سمجھتے ہیں شفا کو, ضروری سمجھتے ہیں درد ٹھیک ہو جائے, ضروری سمجھتے ہیں کہ ہماری آئی سائٹ ٹھیک ہو جائے, اس کے لیے ہم روتے ہیں. ایک بہن کے بازو میں فالج تھا, وہ اپنے فالج کے لیے روتی تھی اور بہت روتی تھی اور کہتی تھی اس کے لیے دعا کریں. وہ آنسو بہاتی تھی, اس کے لیے دعا کریں میرا بازو ٹھیک ہو جائے. وہ بازو کے لیے روتی تھی. اگر کسی کی ٹانگ نہیں چلتی وہ اپنی ٹانگ کے لیے بہت روتا ہے, میری ٹانگ ٹھیک ہو جائے. اگر کسی کو جگر کا مسئلہ ہے وہ اپنے جگر کے لیے بہت روتا ہے. شاید آج ہم یہاں پہ اکٹھے نہیں ہوتے اگر ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ہم اپنے مسئلے کے لیے سفر کرنا بھی جانتے ہیں, روزہ رکھنا بھی جانتے ہیں. ہم بہت مطلبی ہیں. پالوس کہتا ہے خود کو فریب نہ دو. ہم فریبی دعا کرتے ہیں, ہم لالچ سے بھری ہوئی دعا کرتے ہیں, ہم جسم کی دعائیں کرتے ہیں, ہم وہ دعا کرتے ہیں جس کی ہمیں ہماری جان میں بے بسی ہوتی ہے, ہماری جان جس سے تسکین پاتی ہے. یہ دعا مانگنا بری بات نہیں ہے, ہم مانگ سکتے ہیں. لیکن سوال یہ تھا مانگنا کیا ہے, خدا کی مرضی کیا ہے. کیا خدا کی بادشاہت میں کوئی بیمار ہے؟ کیا خدا کی بادشاہت میں کوئی لنگڑا ہے, کوئی کوڑی ہے؟ کیوں نہیں ہم سمجھتے کہ اس کی بادشاہت بھی شفا ہے, اس کی بادشاہت میں بھی کوئی بھوکا نہیں, اس کی بادشاہت میں آنسو نہیں ہے. اگر ہم اس کی بادشاہت کو مانگیں گے تو آنسو تو خود بخود مٹ جائیں گے, بیماریاں تو خود بخود چلی جائیں گی, بدروہیں تو داخل نہیں ہو سکیں گی. لیکن صرف ہمیں ایک درد کی شفا چاہیے, صرف ایک درد کی شفا چاہیے. ہم کہتے ہیں ہمیں بادشاہت نہیں چاہیے. وہ آپ کو پورا درخت دے رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں ہمیں ایک سیب دے. وہ آپ کو پورا درخت دے رہے ہیں, پورا درخت دے رہے ہیں. اپنی عقل کو کھولو. لکھا ہے میرے لوگ عدم معرفت کے سبب سے ہلاک ہوئے. وہ عورت بڑی خوش ہے کہ میں نے اس کا پلہ چھو کے شفا پا لی ہے. اس نے اس کو بلایا ہے, کیونکہ صرف اب یسوع مسیح پلہ ہی نہیں دے رہا کہ میری نکر جیڑی ہے نا کپڑے دی کونا, صرف اینو ٹچ کر لو. اب یہ سلسلہ ختم ہو گیا. یسوع مسیح اپنا ہاتھ دے رہا ہے, اپنا خون دے رہا ہے, اپنا بدن دے رہا ہے, روح القدس دے رہا ہے. پھر کیوں نوالا مانگ رہے ہو؟ پھر کیوں ٹکڑا مانگ رہے ہو؟ لڑکوں کی روٹی ہے, لڑکوں کی روٹی ہے. آپ اس کے لڑکے ہیں, اس کے فرزند ہیں, اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں. آپ کے لیے اس نے روٹی رکھی ہے, آپ کے لیے اس نے روٹی رکھی ہے. ہم کیوں تھوڑی چیز پر دھیان رکھے ہوئے ہیں؟ وہ کہہ رہا ہے بادشاہت مانگو. کیا مانگو؟ مجھے بتاؤ, اس کی بادشاہت میں کسی کی آئی سائٹ ویک ہے, دکھ ہے, درد ہے, ڈائیورس ہے, بدروہیں ہیں, لنگڑا ہے, کوڑی ہے؟ کیا ہے اس کی بادشاہت میں؟ سکون ہے, آرام ہے, کوئی آنسو نہیں. اس لیے تو وہ کہہ رہے ہیں بادشاہت مانگو. کیا مانگو؟ تو ہم کیا مانگ رہے ہیں؟
एक चीज और उसके लिए रो रहे हैं, माथे छील रहे हैं, घुटने छील दिए हैं, मोमबत्तियां इतनी चढ़ा दी हैं, अगरबत्तियां इतनी जला दी हैं, घुटनों के बल चल रहे हैं। क्या? एक चीज। इसलिए एक चीज के लिए हमें स्ट्रगल ज्यादा करना पड़ता है। अगर हम बादशाहत मांगेंगे तो हमें इतनी दुआ नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि उसकी मर्जी बादशाहत को देना है, हमें मिल जाएगी। यू अंडरस्टैंड इट? यू अंडरस्टैंड इट? इसलिए जब शागिर्दों ने कहा हमें दुआ करना, तो ये बात आपको घर बैठे बैठे समझ आ जानी थी। ये रेडियो FM पे आई थी, ये बात आई, आने से आई ना। देखो हमने सीखा कि हमने उसकी बादशाहत मांगनी है। एंड यू विल सी इट, यू विल सी इट, यू विल सी इट। आमीन। तो यीशु की मर्जी क्या मांगे? ये रूह को भी बचाएगी और जिस्म को भी जलाली बना देगी। उसकी बादशाहत रूह को भी बचाएगी और जिस्म को भी कैसा बना देगी? जलाली बना देगी। आमीन। जलाली बदन में कोई बीमारी नहीं होगी। आमीन। जलाली बदन में कोई बीमारी नहीं होगी, कोई दुख नहीं होगा। एंड वी विल बी चेंज्ड, हमारे हालात बदल जाएंगे। आमीन। तो आए 1 मिनट में दुआ करें, खुदावंद की बादशाहत को मांगना शुरू करें। देखिए बदरूहें चीखें मारना शुरू कर देंगे। 1 मिनट बैठे बैठे दुआ करनी, उठना नहीं है। अभी आगे भी एपिसोड है। प्रेज द लॉर्ड, कम ओवर हियर। हालेलुया। दुआ करना शुरू करें। हालेलुया। बादशाहत मांगिए, तेजी से दुआ करें। बादशाहत को मांगे, किंगडम को मांगे, किंगडम को मांगे, किंगडम को मांगना शुरू करें, किंगडम को मांगना शुरू करें। इस चर्च में बादशाहत को मांगना शुरू करें। आए हम अपनी जिंदगी में बादशाहत को मांगे। बादशाहत आए, किंगडम आए। आमीन। अबलीस नहीं चाहता हम बादशाहत मांगे। वो बार बार कान चिकेगा, नहीं अड़िए आड़े जा, तेनू शिफा चाहिए। आपका ध्यान वो शिफा पर रखेगा, आपका ध्यान वो जिस्मानी ज़रूरतों पर रखेगा, रोटी पर ध्यान रखेगा, बोटी पर ध्यान रखेगा, कोफ्तों पर ध्यान लगाई रखेगा। वो आपका ध्यान दुनियावी चीज़ों में लगाएगा। अबलीस चाहता है कि हम दुनियावी चीज़ों को फोकस करें, वो नहीं चाहता, क्योंकि खुदा की बादशाहत अबलीस की बर्बादी है। खुदा की बादशाहत अबलीस की बर्बादी है। एंड वी नीड टू आस्क अ किंगडम ऑफ गॉड। एवरी टाइम हमारी दुआ का हिस्सा होना चाहिए, तेरी बादशाहत आए। खुदावंद मैं तेरी बादशाहत को मांगता हूँ। आमीन। दूसरी बात हमें क्या मांगनी है? अपनी दुआ में शामिल करें फेथ। ईमान के लिए दुआ किया करें। ईमान के लिए क्या किया करें? हम ईमान के लिए दुआ नहीं करते, हम तकलीफ़ों के लिए दुआ करते हैं, आजमाइशों के लिए दुआ। हमारा ध्यान आजमाइश पर है, आजमाइश से निकल आए। खुदाम सानू आजमाइश च ना पा, खुदाम सानू आजमाइश चो कढ़, खुदाम सानू दुख चो कढ़ दे, खुदावंद हमें फलां तकलीफ़ से निकाल दे। लेकिन तकलीफ़ों से नज़रें हटाएं, ईमान पर नज़र लगाएं, ईमान के लिए दुआ करें। यीशु ने क्या कहा? पतरस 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 तुझे शैतान ने क्या करे? क्या करे? आजमाए और पटके किसकी तरह? गेहूं की तरह। वो तुझे यानी अच्छे तरीके से पेंजा लगाए। उसने तुझे मांग लिया है। तो मैंने दुआ की है, शैतान में तुझे बांध देता हूँ। मैंने दुआ की है, पतरस तुझे कुछ नहीं होगा। मैंने दुआ की है तेरी हिफाजत के लिए। ऐसा किया नहीं। यीशु ने कहा मैंने तेरे ईमान के लिए दुआ किया। आप आए स्टेज पर दुआ करवाने और कोई पास्टर, आप पास्टर को बताएं हम बहुत बड़ी आजमाइश में, और वो दुआ करे कि खुदावंद ये बहन आजमाइश में है, इसके ईमान को तकवीयत दे, इसका ईमान लूज ना हो। आपको गुस्सा चढ़ जाएगा। आप कहेंगे इसने ईमान के लिए दुआ करती है, ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਨੀ। ਸਾਡਾ ਕੇਸ ਚੱਲਣ ਦੇ, ਇਹਨੂੰ ਕੇਸ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇਹਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੱਜ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਬਦਲ ਜਾਏ। ਇਹਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲ ਜਾਣ। ਇਹਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਬੇੜੀਆਂ ਖੁੱਲ ਜਾਣ।
ਇਹਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮਦਈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮਰ ਜਾਏ, ਇਹਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ है वकील बदल जाए, ਇਹਨੂੰ दुआ करनी चाहिए है फैसला बदल जाए। लेकिन वो कह रहा है मैंने दुआ की है तेरा ईमान ना जाता रहे, मैंने तेरे ईमान के लिए क्या किया है, दुआ किया है। आप जिस भी बीमारी में है, अगर आप ऑपरेशन थिएटर में है, अगर आप वेंटिलेटर पे हैं, अगर आप मुकदमे के जद में है, अगर आप किसी और मुसीबत में, दुआ करते हैं कि आपका ईमान ना जाता रहे। आप ईमान के बाइस निकल आएंगे, आप ईमान के बाइस गालिब आएंगे, आप ईमान के बाइस इस मुश्किल को बर्दाश्त कर लेंगे, आप ईमान के बाइस बचाए जाएंगे। लिखा है मेरा बंदा अपने ईमान से जीता रहेगा, रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा, ईमानदार अपने ईमान से जीता रहेगा, सादिक अपने ईमान से जीता रहेगा, वो अपने ईमान से जीता रहेगा। इसलिए ईमान इम्पॉर्टेंट है, फेथ इम्पॉर्टेंट है, ईमान के लिए दुआ करनी है। खुदावंद मेरे बच्चों को ईमान दे। ओमान का वीज़ा तो दे दिया है, ईमान भी दे दे। कुवैत का वीज़ा तो दे दिया है, ईमान भी दे दे। दुबई में केला काम कर रहे हैं, ईमान दे दे। अमेरिका में चला गया, ईमान दे दे। ये यूरोप चला गया, इसको ईमान दे दे। ये बहुत सारी वैरायटियाँ देखेगा, लेकिन खुदावंद इसका ईमान इसे कायम रखे, खुदावंद इसका ईमान इसे बचाए। इसे आग की वादी में डालेंगे, इसे ईमान दे। सदरक मिसक अब्दुन्नजू ने आग के लिए दुआ नहीं की, अपने ईमान के लिए दुआ की है, और ईमान ने उनको आग में बचा दिया है। दानियल ने शेरों के मुंह को बंद करने के लिए दुआ नहीं की, उसे नहीं पता था कि वो वहां डालेंगे, उसने ईमान के लिए दुआ की है, उस ईमान ने शेरों के मुंह को भी बंद कर दिया है। वी नीड टू प्रे फॉर द फेथ। जब हमारा ईमान कमज़ोर होता है, फिर इब्लीस हमलावर होता है, फिर शैतान हमें डराने की कोशिश करता है, फिर वो हम पर अटैक करता है, फिर वो हमें कमज़ोर करता है। इसलिए हमें ईमान को बूस्ट करने की ज़रूरत है। वी नीड टू बूस्ट आवर फेथ। और वो कैसे होगा? बाय प्रेयर्स। हम क्या दुआ करते हैं? चीनी नहीं है, आटा नहीं है, तेल नहीं है, साबुन नहीं है, फ्रिज नहीं है, फलां चीज़। दिस इज़ ऑल द थिंग्स। इसकी फिक्र में कौन रहती है? गैर कौमें रहती हैं। तो पहली बात दुआ किसके लिए करनी है? बादशाहता है। और दूसरी बात किस लिए दुआ करनी? बाय फेथ। खुदावंद मेरे ईमान को ताज़ा कर, खुदावंद मेरे ईमान को क्या कर? ताज़ा। इब्रानियों 11वें बाब में आइए, जल्दी से जल्दी से जल्दी से देखिए क्या लिखा है इब्रानियों 11वें बाब में। यू सी इट, यू सी इट, यू सी इट। लिखा है ईमान ही से हाबिल ने काइन से अफजल कुर्बानी दी। किसके बाइस? ईमान के। ईमान से। यू सी इट। ईमान ही से हनूक उठा लिया गया बाय फेथ, बाय फेथ। ईमान ही के सबब से नूह ने हाँ उन चीजों की बाबत जो उस वक्त नजर ना आती बाय थी, फेथ, बाय फेथ। ईमान ही के सबब से इब्राहिम जब बुलाया गया तो हुक्म मानकर उस जगह चला गया। बाय फेथ। ईमान ही से सारा ने भी सिनयास के बाद हमला होने की ताकत पाई। जस्ट बाय फेथ। ये सब ईमान की हालत में मरे और वादा की हुई चीजें ना पाएंगे, मगर दूर ही से उन्हें देखकर खुश हुए। बाय फेथ, बाय फेथ, बाय फेथ। ईमान ही से इसहाक ने होने वाली बातों की बाबत यकूब और एसाव दोनों को दुआ दी, बाय फेथ दुआ दी। ईमान ही से यकूब ने मरते वक्त क्या किया? यूसुफ को यूसैर। ईमान ही से मूसा, ईमान ही से बादशाह, ईमानी से बहरे, ईमानी से everything by faith, everything by faith. We need to pray for faith. यीशु ने क्या की? ईमान के लिए दुआ की। यीशु ने ईमान के लिए दुआ की। आज मैं आपके ईमान के लिए दुआ करता हूँ। लोग कहते हैं हालात बदल गए हैं, पास्टर बदल गए हैं, वो बेदारी नहीं रही। इट्स नॉट ट्रू। ईमान बदल गया है। अगर ईमान हम वही रखेंगे जो खुदावंद पर इब्राहिम, इसहाक और यकूब ने रखा, तो हमारा खुदा वही है जो कभी नहीं बदला। We need faith. We need to pray for the faith. We need to pray for the faith. हमें ईमान के लिए दुआ करनी है। स्वयं हम अपनी आंखों को बंद करें। हम जंग से भागने के लिए दुआ ना करें, मैदान को छोड़ने के लिए दुआ ना करें। हम मैदानों से भागने की दुआ कर रहे हैं, हम बचने के लिए दुआ कर रहे हैं, हम कंप्रोमाइज दुआ कर रहे हैं। खुदावंद मैनू बचा ला, खुदावंद मैनू कढ़ ला। लेकिन ईमान के लिए दुआ करें, तेजी से दुआ करें ईमान के लिए, तेजी से ईमान के लिए दुआ करें, तेजी से ईमान के लिए दुआ करें, तेजी से ईमान के लिए दुआ करें।
तेजी से ईमान के लिए दुआ करें, तेजी से ईमान के लिए। खुदा मैं अपने ईमान के लिए दुआ करता हूँ, वो मेरा फेथ फ्रेश हो जाए, मुझे बूस्ट कर। आमीन। पहली बात आपने किसके लिए दुआ करनी है, और दूसरी बात और तीसरी बात, हिकमत के लिए दुआ करें। किसके लिए दुआ करें? किसके लिए दुआ करें? किसके लिए दुआ करें? कुछ लोग हिकमत के लिए दुआ नहीं करते, हकीम के लिए दुआ करते हैं, जड़ी बूटियों के लिए दुआ करते हैं। We need to pray for the wisdom, for the knowledge. हमें हिकमत की ज़रूरत है। हम गलत फैसले करते हैं, हम गलत चॉइसेस करते हैं, हम हिकमत की कमी की वजह से आज़माइशों में चले जाते हैं, हम हिकमत की कमी की वजह से बुरे हालात में चले जाते हैं। हमें हिकमत की ज़रूरत है। हम अपनी ज़िंदगी के अयाम और सालों को ज़ाया कर देते हैं। हम उन चीज़ों को मांग रहे हैं जिनको मांगने की ज़रूरत नहीं है। हम रिश्ते मांग रहे हैं लेकिन हिकमत नहीं मांग रहे कि हमें इंतखाब क्या करना है। हम रास्ते मांग रहे हैं लेकिन हिकमत नहीं मांग रहे। हम गलत फैसले पर गलत फैसला करते जा रहे हैं, हम गलत इंतखाब पर गलत इंतखाब करते जा रहे हैं, हम अपनी उम्रें गुजारते जा रहे हैं लेकिन हिकमत नहीं मांग रहे। उसने हिकमत के लिए दुआ की है। उसने सुलेमान को कहा मैं क्या मांगूं तेरे लिए, तुझे क्या चाहिए? उसने कहा मेरे लिए दुआ कर, मेरे लिए मांग, हिकमत चाहिए मुझे। सुलेमान ने हिकमत मांगी, सुलेमान ने हिकमत मांगी। ये मांगना जो है दुआ है। दुआ में हम क्या करते हैं? हम मांगते हैं। हम बादशाहत नहीं मांगते हैं, हम ईमान नहीं मांगते हैं, हम हिकमत नहीं मांगते हैं, हम बेवकूफ़ी मांगते हैं। हम बेवकूफ़ों की तरफ फैसला करते हैं। अगर एक बेवकूफ़ को आप एक जदीद हालात पकड़ा दो तो वो बेवकूफ़ ही रहता है, वो उससे कोई फ़ायदा नहीं कर सकता। आप उसको करोड़ों रुपए भी दे दो, वो फिर बेवकूफ़ का बेवकूफ़ रहेगा, वो फिर गरीब बन जाएगा क्योंकि वो बेवकूफ़ है, उसके पास हिकमत नहीं है। लेकिन अगर एक कोई हिकमत वाला है, नूह की तरह है, तो उसको कहा जाएगा कि तू कश्ती बना, तो वो बार बार सवाल नहीं पूछेगा ये बनेगी कैसे, ये क्या होगा। उसके पास हिकमत होगी, वो लकड़ियाँ भी ले लेगा और अपने लिए कश्ती भी बना लेगा जैसा खुदा ने उसे चाहा, क्योंकि उसको हिकमत भी मिली है। हम दुआ करते हैं लेकिन हिकमत नहीं मांगते। हम अपने बच्चों के लिए हिकमत नहीं मांगते, हम अपनी बहू के लिए हिकमत नहीं मांगते। लिखा है कि जो दना औरत नहीं है वो अपना घर बर्बाद कर देती है। दना औरत के घर में हमेशा तेल होता है, उसकी कुपी भरी रहती है। दना आदमी शरीर को देख के राह बदलता है, बेअकल उसका सामना करता है। मेरे लोग अदमे मार्फत के सबब से हलाक हो रहे हैं। वो बेअकली के बाइस कर्जों की लानत के अंदर है, सूद के अंदर है, बीमारियों के अंदर है। उन्होंने गलत डॉक्टरों को चुना है, उन्होंने गलत शोहर को चुना है, गलत बीवी को चुना है, उन्होंने अपने बच्चों को गलत ट्रैक पर लगा दिया, उन्होंने हिकमत से फैसले नहीं किए। अगर आपके पास हिकमत है तो आप तंग रास्ते से भी रास्ता बना लेंगे। इसलिए हमें हिकमत को मांगने की जरूरत है। उसने कहा अगर किसी के पास हिकमत की कमी है तो वो मुझसे मांगे, मैं उसे बेफियाजी के दूंगा। सुनिए याकूब के खत पहले बाब में और चौथी आयत में लिखा कि अगर किसी के पास हिकमत की कमी है तो वो मुझसे मांगे। मांगने का मतलब है दुआ करे, मांगने का मतलब है दुआ करे तो मैं उसको बेफियाजी के दूंगा, बगैर किसी देर के मैं उसको दूंगा। मैं देर नहीं करूंगा। मैं हिकमत, खुदावंद हिकमत से मामूर है और उसकी हिकमत का कोई जोड़ नहीं है, उसकी हिकमत का कोई तोड़ नहीं है। किसी हकीम, किसी साइंसदान के पास उसका तोड़ नहीं है। वो तबीबे आज़मों का भी तबीबे आज़म है। उसने कहा मुझे मांग तो मैं तुझे हिकमत दूंगा। और मैं आपको एक बरकत की बात बताऊं कि जितनी दुनिया में बड़े बड़े काम हुए हैं, चाहे बिजली बनी है या जहाज बने हैं या साइंसदानों ने चीज़ें दरियाफ्त की है, वो सारे यीशु पर ईमान लाने वाले लोग हैं। ऑलमोस्ट सारे यीशु पर ईमान लाने वाले लोग हैं क्योंकि वो खुदा से हिकमत को मांगते हैं। खुदा उन्हें हर इंसान जो पैदा होता है उसके पास हिकमत होती है, उसके पास सीधे और बाएं और दाएं हाथ की पहचान की हिकमत होती है। लेकिन जब हम दुआ करते हैं तो हमारे पास गैर मामूली हिकमत आ जाती है। फिर हम उस हिकमत से भी आम लोगों की हिकमत से ज़्यादा हिकमत रखते हैं। तो पहली बात किसको मांगे? बादशाहत को मांगे। फिर क्या मांगे? ईमान के लिए, ईमान को मांगे। और फिर क्या मांगे? आपको लग रहा है आपकी मुश्किलें हल हो रही हैं? हल हो रही है। हम क्या मांग रहे हैं? सिर्फ एक सेब मांगने आए हुए हैं। वो आपको सेब नहीं, पूरा दरख्त देना चाहता है। ऑल पैकेज। अब आपको समझ आ रही है कि हमारे खुदा के ख्यालात हमारे लिए बुरे नहीं हैं, भलाई के ख्यालात हैं।
بھلائی کے خیالات ہیں، بھلائی کے خیالات ہیں. تو ہمیں کس کی ضرورت ہے؟ حکمت کی ضرورت ہے. ہوسیہ 4 باب اور اس کی 6 سے 10 آیت کو سنیے گا جلدی سے. میرے لوگ عدم معرفت سے میرے لوگ حکمت نہ ہونے کی وجہ سے ہلاک ہوئے. یقین رکھیں بہت سارے لوگ زندہ ہو سکتے تھے، ابھی تک زندہ ہوتے. میں نے ایک بھائی کو دیکھا، اسے ٹی بی تھی. اسے کیا تھی؟ ٹی بی تھی، اور ٹی بی کی دوائی بھی ہے، لیکن گھر والوں نے کہا کہ اس کے اندر بدروئیں ہیں. اسے جیسے ٹی بی کا دورہ پڑتا تھا، الٹیاں آتی تھی، وہ کہتے تھے بدرو آ گیا، بدروواں کر دیا پہ وہ، اور وہ دعا شروع کر دیتے تھے. اور وہ ابھی اس کو 6 مہینے ہی ہوئے تھے شادی کو، نئی نئی بیوی تھی، نیا جوڑا تھا. وہ لڑکے کی موت ہو گئی. اس کا بنوئی پاسٹر تھا. میں نے یہ واقعہ سنا. Really, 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 they don't understand it. کیونکہ ان کے پاس حکمت کی کمی تھی. میرے لوگ عدم معرفت، میرے لوگ، خدا کہہ رہے میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں، دعائیں کرتے لیکن حکمت نہیں مانگتے، ویلے بیٹھے رہندے نے، حکمت نہیں مانگتے. اسی کریے کی لتا تے لتا چڑھائیاں ہوندے تے بیٹھے ہوندے نے، تاش کھیڈ دے ہوندے نے، سگریٹاں پھونک دے ہوندے نے، لوڈو کھیڈ دے ہوندے نے، وقت ضائع کرتے ہیں لیکن حکمت نہیں مانگ. بیٹا گیا وقت واپس ہاتھ میں نہیں آئے گا. آج کا دن جو گزر رہا ہے یہ واپس نہیں آئے گا. اگر حکمت مانگو گے تو اس دن کو آپ یادگار بنا لو گے. یہ آپ کی زندگی میں آنے والے دنوں پر بھاری ہو جائے گا، یہ رزلٹ دے گا. اس نے حکمت نہیں مانگی. وہ بیٹی بڑی پڑھی لکھی ہوگی لیکن وہ حکمت نہیں سی. انہیں غیر قوماں وچ بیاہ کر لیتا، انہیں غلط فیصلہ کیتا. جدو انہیں غیر قوماں چ بیاہ کر لیتا تو بندے دے اوتے فرض سی 10 بیاہ. انہیں 10 بڑیاں ہور کیتیاں. ہن روندی ہے، ہن بہت روندی ہے. ہن انہوں محبت نہیں ملتی کیونکہ ایک شور ایک بیوی واسطے ہے، ایک بیوی ایک شور واسطے ہے. ہن وہ بہت وہ گلیڈو آندے نے. کاش وہ حکمت مانگدی، اج وہ بے گھر نہ ہوندی. کاش وہ بھائی حکمت مانگدا، اج وہ دوائی استعمال کر لیندا. کاش وہ ایک گیت سی دوائیاں اساں تے ایک بھائی نے گیت گایا. ایک پرزائڈر سے ساڑھے کو انہیں اعلان کر دیتا میں نہیں دوائیاں کھانیاں. جس دن اعلان کر کے گیا اتوار دا دن سی، اسی دن انہوں ٹائیفائڈ ہو گیا. تو میں گیا تو ڈرپ لگی ہوئی سے. میں کہا تینوں کنے کیسے دوائیاں نہیں کھانی. میری بات سنیں، آپ اس بات کو سمجھیں. کئی مرتبہ خدا پروسیس کے ذریعے شفا دیتا ہے. خدا بتائے گا. کئی لوگوں کو میں نے بتایا ہے، ان کے آپریشنز تھے، خدا نے کہا تم نے آپریشن نہیں کرانا، اور وہ لوگ ایسے ٹھیک ہوئے. ادھر ایک بہن ہے، ایلڈر صاحب کی بیوی، کھڑی ہو جاؤ، ہاتھ اٹھاؤ. ان کے کینسر تھا، بتاؤ ان کی ادھر کیمرہ لے جاؤ، گھماؤ. انہیں کینسر بتایا گیا تھا. ہاتھ اٹھاؤ اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں، غلط کہہ رہا ہوں ہاتھ نیچے رکھنا. تھا ڈاکٹر نے کہا کینسر. انہوں نے کہا کیا ہوگا؟ آپریشن کا بولا. مجھے خدا نے کہا نہیں کراؤ. ان کو بولو نہیں آپریشن کرائیں، یہ ایسے ٹھیک ہوں گی. ان سے پوچھو خدا نے ان کو ویسے ہی شفا دے دی. شی از ہیلڈ. یہ یسوع کے نام کو جا. لیکن ایسا نہیں ہے کہ خداوند آپ کو نہ کہے تو آپ خود ہی کہہ دیں. یو نیڈ ٹو لسن گاڈ. اگر خدا آپ کو کہے، اس کے لیے کس کی ضرورت ہے؟ حکمت کی ضرورت ہے. یہاں ایک بہن ہے، وہ کہاں گئی ہے؟ ارسلان کی وائف. کھڑی ہو جاؤ. آپ گواہی ہو یسوع کی، اور 9 مہینے تک میں آپ کی گواہی دیتا رہوں گا. I'm here to testimony for you. اس بہن کو ڈاکٹر نے جس دن کا نو علاج، نہ IVF نہ IU، کوئی علاج نہیں ہو سکتا، خدا ہی ہم کو دے گا. اور یہ بڑے اداس تھے. یہ اس کا شوہر ہے، پتلا دبلا سا بیٹھا ہوا. کھڑے ہو جاؤ تم بھی. یہ بڑا نراش وہاں پہ ایسے اداس کھڑا ہوا تھا سیڑھیوں میں. اس نے مجھے بتایا. اور جب میں ادھر بیٹھا تھا وہ اسپرنگ، مجھے بڑا دکھ ہوا. And I said, Lord, what is this? خدا نے کہا یہ بہن جو اداس ہے اس کو کیا ہنسے، یہ مسکرائے. خدا نے کہا اس کو کہے کہ تو اب 1 مہینے کے اندر حاملہ ہوگی. اور پوچھو 1 مہینے کے اندر حاملہ ہوگی. اور اب یہ مجھے خداوند نے کہا. اور خداوند نے کہا جو اس کے پیٹ میں پھل ہے وہ لڑکا ہے اور وہ خادم ہوگا اور زبردست ہوگا خداوند کے لیے. یہ خداوند نے کہا. This not about me. یہ میرے لیے نہیں ہے. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ دیکھو اب یہ مسکراتی ہے.
روتی ہے خداوند کے لیے اور یہ ہنسے گی. خداوند اس کو ہنستا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. اس کے ہاتھوں میں بچہ ہوگا, یہ ہنسے گی خداوند پر کہ خداوند نے مجھے رونے نہیں دیا, خداوند نے میری سن لی ہے. دس از گاڈ, دس از گاڈ. کیوں میرے لوگ عدم معرفت کے سبب سے ہلاک ہو رہے ہیں؟ بیکاز دے ڈونٹ لسن, they don't listen. ہم خداوند کی نہیں سنتے, ہم اپنی من مرضی کرتے ہیں, ہم اپنی مرضی کو دساتے رہتے ہیں. جیسے وہ بھینس کا دودھ پیتے ہیں, اور وہ بھینسوں کی طرح وہ کیا کہتے ہیں, سنڈے دے اگے دس یہ. Don't do that. Listen to God. اس لیے اس کی بادشاہت آئے, ہمارا ایمان بوسٹ ہو جائے. خداوند ہمارے ایمان کو بڑھا. اپ اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں, کیا خدا ہمارے ساتھ بھلا کرے اور مشکل کے وقت ہم خدا کو چھوڑ دیں؟ کیا اچھے دن آئے اور برے دن نہ آئے؟ ہمیشہ اچھے دن آئے. برے دن میں بھی ایمان کو مانگیے, فائدہ اٹھائیے. یہ پروموشن کے لیے ہے, یہ برے حالات پروموشن کے لیے ہیں, یہ دکھ پروموشن کے لیے. ہم اس سے بڑھیں گے. ہر دکھ کے بعد تصور کریں کہ اس سے بڑا ہوگا. یہ بچہ قیمتی ہے جو اس کے حمل میں ہے. یہ قیمتی ہے. یہ قیمتی اس لیے ہے, اس کے لیے قیمتی ہے کیونکہ 7 سال بعد ملا. اگر اس کے وہ پہلے سال ہی ملتا تو یہ بچہ گریجویٹ نہیں ہوتا, یہ ایمان میں گریجویٹ نہیں ہوتا, یہ پہلی کلاس سے ہی آ جاتا, یہ 4 پڑھا پادری بن جاتا. اس نے 7 سال میں میٹرک کر لی ایمان میں. اب وہ جب پیدا ہوگا وہ 20 جماعتیں کر لے گا, وہ بڑا افسر ہوگا. اس کی ماں اسے بتائے گی تو دعا سے پیدا ہوا ہے, تو قیمتی ہے, تجھے میں نے دعا سے لیا ہے. اس کی پرورش پر وہ دھیان دے گی. آپ کا انتظار چیزوں کو قیمتی بنا رہا ہے. آپ قیمتی ہیں, آپ پروموشن کی طرف جا رہے ہیں. خدا آپ کو ڈیولپ کر رہا ہے. سنیے, وہ بہن آپریشن کے ذریعے بھی ٹھیک ہو سکتی تھی. ڈاکٹر نے 2 بار تو پہلے کر لیا تھا, 3 بار تو پہلے کر لیا تھا. وہ آپریشن کے ذریعے ٹھیک ہو سکتی تھی, لیکن اس کی شفا کو قیمتی بنایا گیا. اب وہ یہ کہتی ہے میرے یسوع نے مجھے ٹھیک کیا. میں یہ سننا چاہتا ہوں, اس کی شفا کے لیے میں یسوع کو یہی کہہ رہا تھا. سنیے, اس کی شفا کے لیے میں یسوع کو یہی کہہ رہا تھا. میں کہتا خداوند یہ قبر میں جا کے تیری گواہی دے گی. یہ شفائیں تو نے قبر کے لیے رکھی ہوئی ہیں. داؤد کہتا ہے قبر میں جا کر کون تیری شکر گزاری کرے گا. یہ بہن قبر میں جا کے کہے گی خداوند نے یہ کیا. یہ بہن قبر میں جا, کون قبر میں بولے گا؟ مردے تو نہیں بولتے. کیا قبرستان پر تیری گواہیوں کے ہم مائک لے کے پھریں گے؟ زندہ گواہی دیتے ہیں. ہمارے گناہوں پر نظر نہ کر, ہمارے گناہوں سے اپنی نظروں کو پھیر دے. ہم پر فضل کر, اپنے برے کے لہو کو دے اور اپنی شفاؤں کو جاری کر. اور میں دیکھ رہا ہوں بارش برس رہی ہے شفاؤں کے. جس کا ایمان ہوگا وہ ٹوکری بھر لے گا. دیکھیں, ہم کہتے تو مبارک ہے, برکت دے, برکت دے. برکت کا مطلب ہے مجھے پیالہ دے. پیالہ کیسا ہوتا ہے؟ اسی طرح کی شیپ ہوتی ہے, جیسے چمچ کا منہ ہوتا ہے. کئیوں کا منہ چمچے جیسا ہوتا ہے, چپ ہی نہیں کرتا. سنیے, کلام سنیں, سیدھے ہو رہے ہیں. پیالہ, برکت کا مطلب ہے پیالہ. پیالہ کا مطلب ہے بلیسٹیبل. کیا میرے اندر گنجائش ہے کہ خدا برکت ڈالے؟ یس. کہتے ہیں نا آپ کو خدا نے برکت دی ہوئی ہے. یہ مطلب ہے نہیں سٹیکر لگیا ہوا ہے. یہ مطلب ہے میں پیالہ بنیا ہوا تے برکت انڈیلی ہوئی ہے. میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے, میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے. ہمیں اپنے آپ کو اس کے آگے پیش کرنا ہے, ہمیں اپنے آپ کو پیش کرنا ہے, اور ہمیں حکمت کو مانگنا ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے مانگ تو میں تجھے کیسے دوں گا؟ سلیمان نے حکمت مانگی. ریممبر, سلیمان نے کیا مانگی ہے؟ حکمت مانگی ہے. حکمت مانگے, حکمت مانگے. ہم پیسہ مانگ رہے ہیں, تو اگر عقل ہی نہیں ہوئے گی تو پھر میرے ڈیڈی کہتے ہیں موجہ ہی موجہ. عقل نہیں ہوئے گی تو پھر موجہ ہی موجہ ہون گیا, تو پھر موزے بھی نہیں لبن گے, وہ بھی فرق ہو جائیں گے. لیکن we need wisdom. خداوند حکمت دیتا ہے. آمین, آمین. اب ایک پاسٹر تھا, پاسٹا. اب میں اس کو پاسٹر نہیں پاستا کہتا ہوں. اس کی اچھی بلی بیوی تھی, وہ حاملہ تھی. اس کو الٹرا ساؤنڈ میں پتہ چلا کہ 4 بیٹیوں کے بعد 3 بیٹیوں کے بعد بیٹا ہے. پادری سب بڑے خوش ہوئے, اور پادری پڑھا لکھا پادری,
लेकिन था पादरी था, पाईदरी थे पादरी। और उसने कहा मैं नहीं जना सकता लैके जाना, मेरा पहला मुंडा है ते वटा लेंगे भावें कुड़ी दे दें। और डॉक्टर ने कहा था इसका ऑपरेशन होगा। उसने अपनी एक सिस्टर के साथ बातचीत की। सिस्टर ने कहा मैं दाई भाई हाँ, तू फिक्र ना कर, घरे ही होएगा। ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ प्रीसेंटन है मुड़ेगा, उन्हें मोड़ छड़िया। बच्चा जो है वो घर में हो गया, लेकिन उस बहन का खून बहना बंद नहीं हुआ और रास्ते में उसकी मौत हो गई। पादरी साहब ने बेटा ले लिया, फिर जल्दी से पादरी ने, उसको इतनी गुदगुदी थी कि फौरन शादी कर ली, फौरन। जो मरने के फौरन बाद शादी कर ले, दाल को सही से चुने, कुछ काला है। It was very quick. It was very quick. Very quick. और वो बहन चली गई इस दुनिया से। उसके पास इल्म तो था, लेकिन हिकमत नहीं थी। We need to understand. We need to understand. जब तक खुदा ना के, you cannot stop. You cannot do it. You need to pray and ask to God. Ask to God. Ask to God. खुदावन की मर्जी पूरी हो, इसलिए हमें हिकमत की ज़रूरत है। मांग तो मैं तुझे बेफियाजी के दूंगा। आंखें बंद करें, हिकमत को जल्दी से मांगे, तेज़ी से दुआ कीजिए, तेज़ी से दुआ कीजिए, तेज़ी से दुआ कीजिए, तेज़ी से दुआ कीजिए। अपने बच्चों के लिए, अपनी बीवी के लिए, अपने चर्च के लिए, अपने पास्टर के लिए, लीडरशिप के लिए हिकमत को मांगना शुरू करें। इसके लिए भी हिकमत मांगे, हिकमत मांगे, हिकमत मांगे। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। मांगना शुरू कीजिए। ओ रबा संदे रे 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 रे। आमीन, आमीन, आमीन। चौथा नुक्ता, पहला मैंने आपको बताया, आपने सवाल किया था, बहन कहती होगी मैं तो सवाल करके फंस गया। मैं 36 नुक्ते बताऊंगा किस लिए हम दुआ करेंगे। अभी हम आज सिर्फ चार पर मुतालिया कर रहे हैं। पहला उसकी बादशाहत को मांगना, और दूसरा क्या है, ईमान को मांगना, और तीसरा हिकमत को, और चौथा हुक्म यह है रूहानी आंखों का खुलना। रूहानी आंखों को खोलने के लिए दुआ करना। यस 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 यस। सेब लेने वाले जो हैं वो तंग आ रहे हैं। आप सब्जी मंडी आए थे, आपको दरख्त मिलेगा गमले समेत, इसे घर में लगाओ, सारी जिंदगी खाओगे, आपकी नस्लें खाएंगे, आपके बच्चे बाबरकत होंगे, एंड यू विल बी शॉक्ड। रूहानी आंखों को खोलने के लिए दुआ करना। अगर रूहानी आंखें नहीं खुलेंगी, आप खौफ ज़दा ज़िंदगी बसर करेंगे। जिनकी रूहानी आंखें नहीं खुली हुई, वो खौफ ज़दा ज़िंदगी बसर करते हैं। और जो खौफ ज़दा ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, जो डरे डरे मरे मरे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, उनकी रूहानी आंखें नहीं खुली हुई। अगर उनकी रूहानी आंखें खुली होती तो वो डरे हुए नहीं होते। उन्हें पता होता कि हमारे साथ खुदा है, मेरे साथ खुदा है। क्योंकि हमारी रूहानी आंखें बंद हैं। इस जहान के खुदा ने हमारी आंखों को बंद कर दिया है, और लिखा है कि दिलों पर चर्बी छा गया और आंखें बंद हैं। हमें नजर नहीं आ रहा खुदा कहाँ है। जब हमें नजर नहीं आता खुदा, फिर हम दुआ नहीं करते, दिल नहीं करता पिया दुआ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ खुदा नजर आ जाए तो दिल नहीं करेगा गल करन। ਤੁਹਾਡੇ सामने ट्रंप होए, ਤੁਹਾਡਾ दिल नहीं करेगा वीजा मंगन, नहीं करेगा। मेरा तो करेगा भाई। आपके सामने आपका खुदा हो तो हम मांगेंगे नहीं, सो जाएंगे, आप मांगेंगे। लेकिन जब आंखों पे चर्बी छा जाए, नजर ना आए, फिर कुछ नजर नहीं आता। बंदा कभी उधर टक्कर मारता है, कभी उधर टक्कर मारता है, फिर इंसान आवारा हो जाता है, आवारों की तरह फिरता है, कभी इधर कभी उधर, लेकिन उसे जवाब नहीं मिलता। लेकिन जब उसकी आंखें खुल जाती हैं, वो कहते ठहरो ठहरो, इधर उधर पंचों की जरूरत नहीं है। हमारे वाले उन वालों से ज्यादा है। हम ठहरेंगे, हम यहीं पर रुकेंगे और फतह पा जाएंगे।
रूहानी आंखों का खुलना जरूरी है। यूहन्ना की इंजील 12वां बाब और उसकी 40वीं आयत, जल्दी सुनने के, कीप इट अप, वेरी गुड। उसने उनकी आंखों को अंधा और उनके दिल को सख्त कर डू दिया। यू सी दैट? जिसकी आंखें अंधी हैं उसका दिल सख्त है। सुनो, जो सुनता नहीं वो बोलता नहीं, जो देखता नहीं उसका दिल सख्त है। ਉਹ ਤੂੰ ਇੰਨੀ ਸਖਤ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਤੂੰ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੈ? नहीं, वो अंधा है, अंधे को नजर नहीं आता, वो गुस्से में पागल हो जाता है, उसका दिल सख्त हो जाता है। सख्त दिल यतीम है, ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜੋ ਵੱਡਾ ਮੰਨਦਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ। ਉਹ ਯਤੀਮ ਜੋ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਸਖਤ ਹੈ। ਯਤੀਮ ਦਾ ਦਿਲ ਸਖਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਮਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਮਰਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਗਮ ਨੇ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਸਖਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਮਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ, ਪਿਓ ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ, ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਠੁੱਡੇ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਸਖਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਯਤੀਮ ਦਾ ਦਿਲ ਸਖਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਖਤ ਦਿਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪਰਦਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੰਨੇ ਦਾ ਵੀ ਦਿਲ ਸਖਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਅੰਨਾ ਵੰਡੇ ਸ਼ਰੀੜੀਆਂ ਪਾਉ ਚੋਂ ਆਪਣਿਆਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕੀ ਹੈ? ਅੰਨਾ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਨੇ ਨੂੰ ਆਪ ਆਪਣਾ ਆਪ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਦੂਜਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਅੰਨਾ ਹੈ, ਅੰਨੇ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਿਰਫ ਆਪਣਾ ਆਪ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਦੂਜਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਦੂਜਾ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਏ ਉਹ ਅੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਅੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਲਈ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਲਈ, ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ, ਮੈਂ ਖਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਪੀਵਾਂ, ਮੈਂ। ਉਹ ਅੰਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਅੰਨਾ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਅੰਨਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਜੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ, ਨਾ ਭੈਣ ਭਰਾ, ਨਾ ਪਿਓ, ਨਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਉਹ ਅੰਨਾ ਹੈ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ? ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਖੁਦਗਰਜ਼ ਹੋ ਜਾਏ। ਅੰਨਾ ਖੁਦਗਰਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਕਲ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਨਾ ਦਰਖਤ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਖੁਦਗਰਜ਼ ਹਾਂ। ਯਿਸੂ ਨੇ ਕਹਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੂੰ ਅੰਨਾ ਰਹੇ, ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲ ਜਾਣ। ਯਿਸੂ ਨੇ ਅੰਨੇ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਪੁੱਛਿਆ ਤੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ? ਉਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਦਰਖਤ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਕੌਣ ਖਲੋਤਾ ਸੀ? ਯਿਸੂ। ਯਿਸੂ ਨੇ ਫੇਰ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਦੁਆ ਕੀਤੀ। ਹੁਣ ਕਿਆ, ਹੁਣ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ? ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਯਿਸੂ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ। ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲ ਗਈਆਂ, ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲ ਗਈਆਂ, ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲ ਗਈਆਂ। ਯਿਸੂ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੀਆਂ, ਯਿਸੂ ने आँखें खोलियां। लेडीज एंड जेंटलमैन, यीशु ने आँखें खोली। दूसरा सलातीन 6 बाब 17वीं आयत में यहाँ पर अलीशा है। अलीशा अलीशा अलीशा, यहाँ पर अलीशा है, और अलीशा ने अपने शख्स को भेजा है। उन्हें क्या बाहर वेख, फौजी किन्ने चढ़ आए ने, खतरा किन्ना है। ਉਹਦੀਆਂ ਜਿਸਮਾਨੀ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੀਆਂ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਆ ਕੇ ਡਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਕਈ ਲੋਕ ਡਰਾ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਹਾਏ ਮਰ ਜਾਓਗੇ, ਸ਼ੂਗਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਮਰੋਗੇ ਤੇ ਛੇਤੀ ਮਰ ਜਾਓਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਜਿਸਮਾਨੀ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮਸਲਾ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮਰੋਗੇ? ਓਏ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮਰੋਗੇ। ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਜੁਮੇ ਨੂੰ, ਉਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂ ਬੱਚਾ ਬਚੇਗਾ ਜਾਂ ਬੁੱਢੀ ਬਚੇਗੀ, ਇਹਦਾ ਖੂਨ ਬੜਾ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਖੂਨ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਸ਼ੀ ਵਿਲ ਡਾਈ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਭਰਾ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਪਾਦਾਰੀ ਸੀ। तो मैंने कहता तुसी ना गाजर खवाई, ना सेब, ना शक्कर की होंदा है बीटरूट, चाक अंदर खवाई दी, तदी होया। लेकिन मैं उन्हें क्या, यू विल सी इट। मैं जानना यसू मैनू एवें छेड़न दे है, मैनू अपने उत्ते यकीन नहीं, मैनू अपने यसू ते यकीन है। एक खून दी बोतल नहीं लगेगी। Do you know, they were thinking maybe ऑपरेशन होगा, मे भी 5 दिन लगेंगे, 10 दिन, but this is Jesus। वो अगले दिन उससे छुट्टी होगी and she is normal। और आप मानेंगे खून ਵੱਧ ਗਿਆ। 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ खून ਘੱਟ ਸੀ। ਇੱਕੋ ਹੀ ਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੀਤ ਗਾਇਆ ਤੇ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੁੱਢੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਕਹਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮੇਰਾ ਜ਼ੁਬਾਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਮੀ, ਇਹ ਕਮੀ ਨੇ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਮੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਹਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮੇਰਾ ਜ਼ੁਬਾਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਮੀ। बाइबल से लिखा है कमी नहीं होगी। तो यीशु मसीह अच्छा चुपान है, लिखा है वो अच्छा चुपान है, अपनी भेड़ के लिए जान देता है।
मैं कहा तू अभी जान नहीं देगी, अभी तो तूने मुझे और सताना है। यस्सु जान देगा। अच्छा चरवाहा अपनी भेड़ों के लिए क्या देता है? जान देता है। तू बच जाएगी, तू बच जाएगी, तू बच जाएगी। एंड शी इज अलाइव, शी इज अलाइव। हमें रूहानी आंखें खोलने की जरूरत है, रूहानी आंखें खोलने की जरूरत है। हमारे पास एक पादरी है, तो मैं कहा यार मेरे ना लगता है यहाँ से ना कोई नस खिंच गई है। गोहर मैनू कहन लगा ओ ਇਹ ਜਦੋਂ ਮਸਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਇਹ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਹੁਣ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਤੇ ਰਿਕਾर्ड टूट जाएगा, इसका रिकॉर्ड टूट जाएगा। ईमानदारों को बीमारियां जब होती हैं उनका रिकॉर्ड टूट जाता है। मैंने एक गवाही सुनी, लाहौर में एक भाई ने ऑपरेशन कराया, उसका सरिया था, उसके लिए दुआ की, डॉक्टर हैरान हो गए, वो सरिया हड्डी बन गई। God did it, God did it, God did it। खुदावंद यीशु में कुदरत पाई जाती है। क्या लिखा हुआ है बाइबल में? Read it। दूसरा सलातीन 6:17 आयत। और अलीशा ने दुआ की। अलीशा ने क्या की? दुआ की। आज का अलीशा दुआ करता है, वो फोन करता है, लेकिन उस अलीशा ने क्या की? दुआ की। तो you see that? फिर और कहा ए खुदावन उसकी आंखें खोल दे। आए खुदावंद इसकी आंखें खोल। उसने आंखें खोलने के लिए दुआ की, और फिर क्या हुआ? ताकि वो देख सके। ताकि वो देख सके। You see it? ताकि वो देख सके। जब तक हम रूहानी नहीं देखें हम परेशान रहेंगे। एग्जाइटी, स्ट्रेस, डिप्रेशन। अलीशा की भी आंखें खुलना बहुत जरूरी थी, खुली हुई थी, इसलिए उसने उसके लिए भी दुआ की कि उस जहाजी की भी आंखें खुल जाएं। और फिर जब आंखें खुली तब खुदावन ने उस जवान की आंखें खोल दी। उसने दुआ की और खुदा ने आंखें खोल दी। बंद आंखों को उसे नजर आता था, लेकिन रूहानी तौर पे देख नहीं सकता था, वो जिस्म को देखता, तो उसकी आंखें खुल गईं। फिर क्या हुआ? और उसने जो निगाह की, फिर उसने जो निगाह, फिर उन्हें कूर के देखा और हैरान हो गया। फिर तो देखा कि अलीशा के गिर्द गिर्द का पहाड़ आतिशी घोड़ों और रथों से भरा है। उसने देखा कि खुदा ने उन्हें घेरा हुआ है। आमीन। कैसे नजर आया? तो 4 चीजें दुआ में शामिल करें। नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4। जुम्मे वाले दिन 8 बजे से 10 बजे हम 4 चीजों को मांगने के लिए जमा होंगे। 2 घंटे मांगते रहेंगे। ते ए आराम नाल नहीं जे मिलना, ए सताना पेगा खुदा ने, फिर मिले। तो जो मिल गया फिर इन्नी दूर दूर नजर जानी है, अकाबा वांगू नजर हो जानी है, फिर नहीं कोई बरकत खींच सकेगा, लेकिन मांगना पेगा। This is what we need to do that। अब हमें ये दुआ क्यों करनी है? ताकि हम कमाल की तरफ जाएं और गहरी से गहरी रूह में होते जाएं। Remember, अब हमें ABC दुआ नहीं करनी। ABC क्या है? एप्पल, बीटरूट, कैरेट प्रेयर नहीं करना। We need to do a mature prayer। ABC प्रेयर क्या है? खुदावंद नूं डेग दे, मैं जिवें हाथ लावां डिगे, ताकि सब नूं पता लग जाए इहदे च बड़ा मसा है। पास्टर भी ये कोशिश ना करें। अगर खुदा गिराए तो कोई रोक नहीं सकता, लेकिन अगर खुदा ना गिराए तो किसी को गिरना नहीं चाहिए। इससे आगे बढ़ें, ये दुआ करें कि खुदावंद इसमें तेरी बादशाहत आए। ये आपकी रूहानी जिंदगी का सबूत है। दुआ करें कि इसका ईमान बढ़ जाए, ये आपकी रूहानी जिंदगी का सबूत है। दुआ करें कि इसकी रूहानी आंखें खुल जाएं, ये हिकमत से मामूर हो जाए, उसकी जिंदगी का उसे हल मिल जाएगा और वो हमेशा के लिए शिफा पा जाएगा।
आमीन। आइए दुआ करना शुरू करें इन सारी चीजों के लिए, इन सब हालातों के लिए दुआ करना शुरू करें। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.